नाज़रीन गिरामी, जन्नतुल बकी मदीना मुनव्वरा का वो कब्रिस्तान है जहां अस्हाबे रसूल, अहले बैत, ताबिईन और सालिहीन मदफून हैं। नाज़रीन, इस्लाम में इस जगह को कदर की इंतहा से देखा जाता है और शायद ही दुनिया में कोई ऐसा मुसलमान हो कि जिसके दिल की ये ख्वाहिश ना हो कि वो मरने के बाद जन्नतुल बकी में दफन किया जाए। हिजरत मदीना के वक्त जन्नतुल बकी एक खाली मैदान था जहां पर सिर्फ झाड़ियां ही झाड़ियां मौजूद थी। बाद अज़ां इसको नबी करीम जनाबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना हिजरत करने के बाद कब्रिस्तान में तब्दील कर दिया गया। तो इस कब्रिस्तान में आकाए दो जहां नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहजादियां और उनके शहजादे मदफून हैं। इनके अलावा इस कब्रिस्तान में 10,000 असहाब की कब्रें भी मौजूद हैं। लिहाजा इस कब्रिस्तान को शुरू दिन से ही बहुत ही ज़्यादा अहमियत मिलने लगी और ख़ास अफराद को यहाँ पर दफन किया जाने लगा। जन्नतुल बकी में बहुत सी कब्रें ऐसी भी मौजूद हैं कि जिनके ऊपर कोई नाम और कोई खुतबा नहीं लगा हुआ और कोई भी नहीं जानता कि ये कब्र किसकी है। इस कब्रिस्तान में दाखिल होने का एक मरकजी दरवाजा मौजूद है जो कि बाबुल बकी कहलाता है। नाज़रीन, एक वीडियो सामने आई कि जिसमें जन्नतुल बकी के अंदर कब्र खोदने के हवाले से बातचीत की जा रही है कि ये वीडियो क्या है, इसका मामला क्या है। आज इस पर तफसील से बात की जाएगी, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके साथ लगे बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको वक्त पर मिलता रहे। नाज़रीन गिरामी, मुर्दे के जिंदा होने की क्या हकीकत है, ये सवाल अक्सर पूछा जाता है और इसके मन मर्जी के जवाबात दिए जाते हैं। फिल्मी कहानियों और बातों के अंदर जो जवाबात दिए जाते हैं उनकी हकीकत क्या है, उन्हें कौन सा मानते हैं और कौन झूठ मानता है, ये हमारा मौजू नहीं है। सवाल ये भी किया जाता है कि क्या ये हमारा जादू है या कोई गैबी ताकत ऐसी होती है कि जिसके बाद लोग मरने के बाद भी जिंदा हो जाते हैं। अगर इस्लामी नजरिए के मुतालिक बात की जाए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से लोग मरने के बाद जिंदा हो सकते हैं और अल्लाह ने अपने नबियों को यह मौजिज़ा भी दिया कि अल्लाह के हुक्म से मरने वालों को जिंदा किए जाते थे। लेकिन एक नाम सामने आता है जिसको लेसो सिंड्रोम कहा जाता है। नाज़रीन गिरामी, दरअसल ये आदमी वो था जिसको जनाबी ईसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से जिंदा किया था। इस शख्स का नाम लेसूस था और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम को ये मौजिज़ा अता किया कि वो अल्लाह के हुक्म से मुर्दों को जिंदा किया करते थे। तो जब उन्होंने एक मुर्दा शख्स लेसूस को जिंदा किया तो उससे इन तमाम प्रोसेस का नाम लेसूस सिंड्रोम पड़ गया। अब 2013 में एक वाकया पेश आता है तो कि एक नौज़ायदा बच्चे जो कि पहले मुर्दा डिक्लेयर कर दिया गया और बाद अज़ां वो बच्चा जिंदा हो जाता है। इसके बाद इस तरह के कई वाक़यात रिपोर्ट होना शुरू हुए, लेकिन उनकी हकीकत क्या है उनके मुतालिक कोई नहीं जानता। 2013 में जो वाक़या पेश आया तो डॉक्टर ने एक बच्चे को पैदा होते ही मुर्दा करार दे दिया, लेकिन सर्दी के बाइस पैदाइश के दौरान ही इस बच्चे का दिल, इसकी हरकत बंद हो गई, जिसके नतीजे में इसके जिस्म में खून फैलना और मुख्तलिफ आज़ा को खून पहुंचाना रुक गया। डॉक्टर की जानिब से बच्चे को मुर्दा करार दे दिया गया, लेकिन बुनियादी तौर पर गलती यह हुई कि डॉक्टर ने इसके दिमाग का सीटी स्कैन नहीं किया, जबकि बाद में पता ये चला कि दिमाग को खून पहुंचा रहा था। दर्जा हरारत जब नॉर्मल हुआ तो बच्चे के सारे जिस्म में खून पहुंचना शुरू हो गया और ये बच्चा जिंदा हो गया। नाज़रीन गिरामी, इसी तरह के और भी कई वाक़यात सामने आते रहते हैं। पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का एक वाक़या हुआ जिसमें 14 अफराद जाँ बहक हुए। इन तमाम अफराद की नमाज जनाजा पेशावर में अदा कर दी गई, लेकिन तदफीन के वक्त एक बड़ी सूरत हाल पैदा हुई। जब 13 अफराद की तदफीन कर दी गई तो सोहराब नामी एक शख्स जो कि शोहिदा में शामिल था, उसका जिस्म हरकत करने लगा। लोग फौरी तौर पर डर गए। इस शख्स के जिस्म को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जहां पहुंचकर वो जाँ बहक हो गया। हुरसा के मुताबिक उसको ताबूत में रखने के बाद जब नमाज जनाजा भी अदा कर दी गई और कब्रिस्तान के अंदर उसकी कब्र का इंतजाम भी कर दिया गया तो अंदर से ताबूत को इस मुर्दे ने खटखटाना शुरू कर दिया। सब लोग हैरान परेशान हो गए। ताबूत खोला गया तो सोहराब की आंखें खुली थी और वो जिंदा था। उसके बाद जब उसे
اسپتال منتقل کیا گیا تو اس کی ڈیتھ ہو گئی اور اس کے بعد اس کی تدفین کر دی گئی۔ شراب کے اہل خانہ نے احتجاج کیا کہ اسپتال کی غفلت کے باعث ان کے بیٹے کی موت واقع ہوئی ہے، لیکن دراصل ڈاکٹر کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہی لیزو سنڈروم ہوتا ہے جس کے تحت مردہ کچھ وقت کے لیے زندہ ضرور ہوتا ہے لیکن اس کی زندگی بچائی نہیں جا سکتی، اور ایسے موقع پر لوگ ڈر کر اکثر یہ سمجھتے ہیں کہ شاید اس مردے پر کوئی جادو ہو گیا ہے یا اس میں کسی جن کی روح آ گئی ہے۔ بعض اوقات تو لوگ اس سے دور ہٹ جاتے ہیں اور اسے اسپتال تک نہیں لے کر جاتے اور چند منٹ بعد مکمل طور پر اس کی موت واقع ہو جاتی ہے۔ البتہ سہراب کے کیس میں جب اسے اسپتال لایا گیا تو ڈاکٹر کا یہ کہنا تھا کہ چند ہی لمحوں بعد اس کی مکمل طور پر موت واقع ہو گئی اور اس کے بعد اسے اسپتال سے واپس قبرستان لے جا کر تدفین کر دیا گیا۔ ناظرین گرامی، اسی طریقے سے ایک اور واقعہ اور بھی سامنے آتا ہے۔ ایک بادشاہ نے کسی بات پر خوش ہو کر ایک شخص کو اختیار دے دیا کہ وہ سورج غروب ہونے تک جتنی زمین کا دائرہ مکمل کرے گا وہ زمین اس کو لوٹ کر دی جائے گی، یعنی کہ وہ اس کی ہو جائے گی، اور اگر وہ دائرہ مکمل نہ کر سکا اور سورج غروب ہو گیا تو پھر اسے کوئی زمین کا حصہ نہیں ملے گا۔ اور کسی بھی بادشاہ کی طرف سے یہ بہت بڑی آفر تھی۔ یہ شخص چل پڑتا ہے، چلتے چلتے اسے ظہر ہو گئی اور اسے یہ خیال آیا کہ اب واپسی کا چکر شروع کر دیتا ہوں، مگر پھر لالچ نے غلبہ پا لیا اور سوچا کہ تھوڑا اور دور نکلتا ہوں کہ تھوڑا آگے سے چکر کاٹ کر واپس آ جاؤں گا تاکہ زیادہ زمین حاصل کر سکوں، کیونکہ یہ بہت خوبصورت وادی ہے۔ الغرض واپسی کا سفر کافی دیر سے ہوا اور جب وہ واپس پہنچا تو یوں لگا کہ سورج اس کے ساتھ مسافت شروع کرتا ہے اور وہ جتنا تیز چلتا سورج بھی اتنا ہی جلدی سے ڈھل رہا تھا۔ عصر کے بعد سورج ڈھلنے کی بجائے لگتا تھا کہ وہ پگھلنا شروع ہو گیا۔ وہ شخص دوڑنا شروع ہو گیا کیونکہ اسے سب کچھ ہاتھ سے اب جاتا ہوا اور پھسلتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اب وہ اپنی لالچ کو کوس رہا تھا کہ گھٹیا شخص، اگر تم ظہر کے وقت ہی واپس آ جاتے تو اب تک تم اپنا دائرہ مکمل کر چکے ہوتے، مگر اب بہت دیر ہو چکی ہے۔ دوڑتے دوڑتے اس کا سینہ درد سے پھٹا جا رہا تھا، مگر وہ تھا کہ بس دوڑے ہی چلے جا رہا تھا۔ آخر کار سورج غروب ہوا تو وہ شخص اس طرح سے گرا کہ اس کا سر اس کے اسٹارٹنگ پوائنٹ کو بالکل چھو رہا تھا اور پاؤں واپسی کے دائرے کو مکمل کر رہے تھے۔ یوں اس کی لاش نے دائرہ مکمل کر لیا۔ جس جگہ وہ گرا اسی جگہ اس کی قبر بنوائی گئی اور قبر پر خطبہ لگا دیا گیا جس پر ایک بڑی بہترین تحریر لکھی گئی تھی۔ اس قبر کے خطبے پر لکھا گیا کہ اس شخص کی ضرورت بس اتنی سی جگہ تھی جتنی جگہ پر اس کی قبر موجود ہے، لیکن یہ شخص پوری دنیا کے اندر چکر کاٹنے کی خواہش رکھتا تھا اور اس پوری زمین کو حاصل کرنے کا خواہش مند تھا۔ ناظرین گرامی، دراصل یہ زندگی کی حقیقت ہے کہ انسان کو چند گز زمین کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ دنیا کی ساری زمین پر قبضہ کر لے۔ اور ناظرین گرامی، اسی لیے اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں فرمایا کہ انسان خسارے میں ہے۔ انسان نے اپنے دائرے کو بہت بڑا کر لیا ہے، اپنی ضروریات سے زیادہ چیزوں کے پیچھے بھاگنے لگا ہے۔ انسان کے لیے یہ ایک لمحہ رک کر سوچنے کا وقت ہے۔ پیارے دوستو، اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو اپنی آخرت سے پہلے اس کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔